watching Shaheen Vlogs, and I'm your host Afsar Shaheen, all the way from Calgary, Canada. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, हम लोग भी यहाँ पर अच्छे हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे और हम भी आप लोगों की दुआ से खैरियत हैं, लेकिन थोड़े से उदास हैं। तो उदासी तो है, लाजिम सी बात है। पिछले 10 दिनों में 2 वाक़यात कुछ इस तरह हुए हैं यहाँ पर कनाडा में और हमारे करीब करीब जहाँ पर हम रहते हैं, तो उससे काफ़ी दिल उदास है। कुछ लोगों को तो, बल्कि काफ़ी लोगों को तो इस बारे में काफ़ी पता चल गया होगा। मुख्तलिफ़ यूट्यूबर्स ने इस बारे में बात की है और न्यूज़ भी आई हैं इंटरनेशनल मीडिया में भी। तो लेकिन हमने सोचा कि हम भी इस पे अपनी रोशनी डालें और कुछ बात कर सकें। और क्योंकि ये तो बहुत ही अफसोसनाक खबर, जो भी 2 खबरें हैं हमारे पास जिनके बारे में हम आज बात करेंगे, तो जो कि बहुत ही इंतहाई रंजीदा कर देने वाली हैं। लेकिन बस अल्लाह ताला को जो मंजूर होता है वही होता है। लेकिन इस बारे में हम काफ़ी इस पे बात कर सकते हैं कि इसकी क्या वजूहात वगैरह होंगी या इससे हम किस तरह, खैर अल्लाह ताला के कामों में तो कोई दखल अंदाज़ी नहीं हो सकती, लेकिन कुछ तरकीबें हम कर सकते हैं कि ये हादसात होने से पहले ही हम उससे बच सकें। तो बाकी जो अल्लाह की मर्ज़ी एक है। हादसा तो अभी कैलगरी में ही हुआ है, 1 हफ्ता हो गया तकरीबन। जो क्या नाम था? नहीं, कैलगरी में तो वो हादसा नहीं था, लेकिन उसके करीबी जगह है सस्कैचुअन, वहाँ पर यह हादसा हुआ है। नहीं, लेकिन सबसे पहले हम पहले वाले जो दूसरा हादसा है, दूसरे हादसे के बारे में हम पहली बात करेंगे, क्योंकि वो बहुत ही यानी कि इंतहाई तकलीफ देह तकलीफदेह दुख है। भरा अल्फाज नहीं है कि हम जी, किस तरह से बयान करें, जी। हमको भी बहुत अफसोस हुआ है। तो इस बारे में हम आपको बता दें कि शेखुपुरा से आए हुए एक अहमद राफे बच्चे जो थे, उनकी उम्र 20-22 साल शायद होगी। तो वो पढ़ने के लिए स्टडी वीज़े पे यहाँ पर आए थे और लेकिन डिप्रेशन की वजह से जो बात सामने आ रही है, वो डिप्रेशन की वजह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा किया है। इमेच्योरिटी थी उनमें या कुछ और वजूहात थी, ये तो अल्लाह ही जानता है, या जो वो ख़ुद थे वो उनको भी ज़्यादा इस बारे में मालूम होगा। लेकिन बज़ाहिर ये बातें हमें सामने नज़र आ रही हैं और यानी कि ट्रेजिक ये है कि वो नियाग्रा फॉल्स में उन्होंने कूद के अपनी जान दी है। तो ये जो स्टेप उन्होंने लिया है, ये तो बहुत ही एक्सट्रीम, इसके बाद तो कोई बात रह नहीं जाती। तो बहुत ही अफसोस हुआ हम लोगों को सारे, यानी कि हम लोग उसमें आ गए, सकते में आ गए ये जब खबर आई थी। कि वो 4 महीने हुए हैं और आके उसको इतना डिप्रेशन हो गया। या तो वो फर्स्ट टाइम अपने घर से दूर हुआ था वो बच्चा, और मतलब समझ नहीं आ रहा कि उसको किस तरह से क्या उसके साथ वाक़या जी हुआ है। हाँ। कि बस दुआ कर सकते हैं अल्लाह ताला उनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए, उस बच्चे को आमीन, जन्नतुल आमीन, फिरदौस में भी तो शहीद हुआ है। आमीन। तो बस अल्लाह लेकिन ताला हम इस बारे में अपनी राय कुछ नहीं कायम कर सकते कि शहीद है या वो है, क्योंकि अगर उसने इस तरह खुद कूद के जान दी है तो उसमें ये शहादत का रुतबा नहीं आता है। तो बहरहाल अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है, उसके दर्जात बुलंद करने वाला है। तो बहरहाल हमें इस बारे में अपने हतमी राय तो हम नहीं दे सकते, अल्लाह ही बेहतर जानता है उस बारे में। लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो क्या हालात थे, क्या वो लम्हात थे जब उन्होंने ये फ़ैसला किया कि ये ऐसा लगता है उसके पास कोई नहीं था, वो अपने दिल की बात किसी से नहीं कर सका, वो लॉनली फीलिंग करके, और उसने बस डिप्रेशन में चला एक्सट्रीम गया। स्टेप उन्होंने जो लिया जी, है, जी। तो वो तो एक बिल्कुल आखिरी हद होती है जब इंसान फिर सोचने समझने की सलाहियतें ख़त्म हो जाती हैं कि नहीं, बस अपने मुझे यही काम करना है। तो ये हादसा जो है ना, ये बिल्कुल पूरे कनाडा को हिला के रख दिया उसने ना। तो हम आसिम सरवर भाई ने बहुत अच्छा करा है जी कि हाँ, हम लोगों को कम्युनिटी में ऐसी बातें भी करनी चाहिए कि अगर जो कोई नया बंदा आता है उसको वेलकम करें, उसके दुख सुख को समझें, देखें, उसको हम साइकोलॉजिकल सपोर्ट दें। जी हमें ये पहली खबर जो मिली थी आसिम सरवर भाई की के तरफ से ये आई थी। और जब वो गुमशुदा हुए थे, जब उनकी कोई ख़बर नहीं मिल रही थी, जो लड़के के अहमद राफ़ी उनका नाम था, तो वो उन्होंने ये ख़बर दी थी कि ये किसी को भी नज़र आए तो इतला दें। ये हमने उनकी वीडियोस में देखी थी। तो लेकिन फिर उसके बाद पता चला कि उनकी डेथ हो गई है। कुछ वो फुटेज बहुत वगैरह उनको पुलिस को मिली है, जो जो भी वहाँ पर हादसा हुआ है।
تو بہرحال بہت ہی افسوسناک تھا. اور عاصم سرور کے بارے میں یہ ہم بتاتے چلیں کہ یہ ہمارے ہیرو کی درجہ رکھتے ہیں, اور جو یہ کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس میں ان کو اور ہمت دے. اور ان کے ساتھ ہم سب کو مل کے چلنا چاہیے, اور ان کو بازو کے ساتھ بازو ملا کے کھڑے ہونا چاہیے. اگر ہم سب ایسے ہی بازو ملا کے کھڑے ہو جائیں تو میں کہتی ہوں بہت بڑی طاقتور وہ بن جائیں گے. جی ہاں. اور اس میں جو ایک اور بات ہم کرنا چاہیں گے وہ یہ ہے کہ ہمیں کچھ ایسے پلیٹ فارم ہمیں ادھر مہیا کرنا چاہیے پاکستانی کمیونٹی کے لیے, خاص طور پہ جو مطلب ایسے لوگ جو ڈپریشن کا شکار ہیں یا کوئی بھی وجہ سے پریشان ہیں, تو وہ اس پلیٹ فارم پہ آ کے اپنا دکھ بیان کر سکیں, اپنی مشکلات بیان کر سکیں. تو اس کے لیے ہم لوگوں کو کوئی قدم اٹھانے کی ضرورت ہے. اور یہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ کچھ ہمارے دوست ہیں اس میں کام کر رہے ہیں, جس میں عاصم سرور سب سے سر فہرست ہیں ہمارے لیے. تو جو جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں بہت ہی وہ پریکٹیکل کام کر رہے ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ان کا ہاتھ بٹائیں اور ان سے مزید مشورے کر کے کوئی نہ کوئی پلیٹ فارم ہم کو ضرور بنانا چاہیے. بالکل. تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کے. اور دوسرا جو واقعہ ہوا وہ تو جی اپنی جان پر کھیل گئے وہ تو جی. ہے. دوسرے واقعے میں بھی ہمارے ایک پاکستانی بھائی کی جان گئی ہے, لیکن بہادری کا نمونہ بنے ہیں وہ. اللہ تعالیٰ مثال پیدا کی, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اور اس کے بارے میں تھوڑی تفصیل ہم بتا دیں, ویسے تو کافی لوگوں کو پتہ ہے لیکن پھر بھی کچھ لوگوں کو نہیں پتہ ہو تو ہم بتا دیتے ہیں کہ وہ سسکیچون ایک جگہ ہے, وہاں پر جھیل پہ وہ گئے تھے. اچھا اس سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ ان کو تین مہینے شاید ہوئے تھے اب پاکستان سے آ کے, اور یہاں پر وہ سیٹل ہونے کے لیے آئے تھے اپنی فیملی کے ساتھ. 2 معصوم بچے ہیں ان کے, ایک 10 سال کا بچہ ہے بیٹا اور ایک 2 سال کی بیٹی ہے. ان کی عمر بھی 35 سال تھی, زیادہ عمر کے نہیں تھے, ینگ تھے بالکل. تو وہ جھیل پہ گئے تھے پکنک وغیرہ گھومنے کے لیے. ہاں, تو وہاں انہوں نے دیکھا کہ جھیل میں ایک کشتی ڈگمگا رہی ہے, 2 خواتین بیٹھی ہیں اس میں. تو بہرحال وہ وہاں پر گئے, ان کو سوئمنگ آتی تھی, تو لیکن وہ ان کے قریب پہنچنے سے پہلے ان کا پاؤں ہے نا کسی جھاڑی میں وہاں پر پھنس گیا پانی کے اندر. تو وہ اس میں اس طرح بری طرح پھنسا کہ وہ اس میں نکل نہیں پائے. انہوں نے ہیلپ وغیرہ بھی مانگی, لیکن جب تک وہ ہیلپ آ سکے وہ اس لائف گارڈ جب تک پہنچے وہ نکالا تو سروائیو نہیں کر سکے. لیکن وہ کشتی جو تھے جس کے لیے وہ بچانے کے لیے گئے تھے وہ بچ گئی, وہ خواتین نکل گئی آرام سے, ان کو بچا لیا انہوں نے. ہاں بہرحال وہ اپنے ساتھ خیریت کی وہ باہر آ گئے تھے, لیکن یہ اپنی جان سے چلے گئے. تو یہ ایک ہیرو کا درجہ رکھتے ہیں ہمارے لیے اور ایک مثال ہے. ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے, جی ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے دونوں کو. تو یہ 2 خبریں ہم آپ کے ساتھ شیئر کر کے آج ہم لوگ بھی بہت رنجیدہ ہیں, لیکن یہ 10-12 دن پرانی بات ہے اور لگتا ہے کہ یہ ابھی کل کی بات ہے. اور یعنی کہ بہت ہی ڈیوسٹیٹڈ لوگ ہو گئے ہیں اس کی وجہ سے, اور کافی پریشانی پاکستانی کمیونٹی میں بھی پائی جاتی ہے. تو بس ہم جاتے جاتے ایک تو دعا کریں گے دونوں کے لیے, سب آپ لوگ بھی دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے, ان کے درجات کو بلند کرے, ان کے لوائقین کو صبر عطا فرمائے, کیونکہ صبر نہیں آتا, بہت مشکل سے آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کے حال پہ رحم کرے اور ہمیں اور آپ لوگوں کو, ہم سب میں انسانیت پیدا کرے کہ ایک دوسرے کے دکھ درد کو سمجھیں, حفظ و امان میں رکھے سب کو. اور اس کے ساتھ ہی ہم ہم اجازت چاہیں گے آپ سے, اور اس امید کے ساتھ کہ آپ لوگ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں گے, ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیں گے. آپ کو بھی حفظ و امان میں رکھے اور آپ کے صدقے میں ہمیں بھی. جی بہت شکریہ. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.